बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। अमेरिका, इसराइल और ईरान की सीज फायर यानी जंग बंदी के हवाले से कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है, उस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। और इसके साथ फिर पाकिस्तान के मौजूदा सूरत हाल और जो सियासी मंजरनामा है उसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे। अमेरिका, इसराइल और ईरान जो सीज फायर हुआ, अब तक की अगर बात की जाए, क्योंकि कल सीज फायर हो चुका था यानी जंग बंदी हो चुकी थी, लेकिन अब तक हमले दोनों अतराफ से जारी हैं। अब मामला फंसा हुआ कहाँ पे है, यानी इवन के खुद जो डोनाल्ड ट्रंप है उन्होंने इस चीज़ का बाकायदा बबांग दोहल ऐलान किया है। और उसके बाद फिर जो उनके नायब सदर हैं जेडी वेनिस, उन्होंने भी इस चीज़ की गुफ्तगू की है इस चीज़ के ऊपर। वो ये है कि लबनान के ऊपर इस वक्त भी इसराइल अमेरिका हमले कर रहा है। ईरान ये चाह रहा है या फिर ईरान ये कहता है कि जो हमारा सीज फायर हुआ था, जो जंग बंदी मुआहदा हुआ था, जो जंग बंदी हुई थी, जो 10 नुकात लिखे गए थे, उसके अंदर एक चीज ये भी थी कि आपने लबनान के ऊपर हमले नहीं करने। जबकि वाज़े तौर पर जो नायब सदर हैं और जो सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने ये कहा है कि ऐसा कुछ नहीं हुआ। अब इस हवाले से क्या बेहतर है, ये तो आने वाले कुछ दिनों में पता चलेगा। एक दूसरी चीज ये है कि खुद ट्रंप ने वाज़े तौर पर यह कहा है कि ईरान जो यूरेनियम है उसकी मजीद अफसूदगी नहीं करेगा। एक चीज। दूसरी ये कहा है कि अबनाए हरमज महफूज रहेगी और खुली रहेगी। ये खुद डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है। जबकि ये दोनों चीजें जो हैं, ईरान इस चीज को वाज़े तौर पर इससे इनकारी है। ईरान की जानिब से ये कहा गया है कि नहीं, हमें बाकायदा इजाज़त होगी यूरेनियम को अफजूदा करने की, हम वो करेंगे। एक। दूसरा ये है कि अबनाए हरमज के ऊपर सिर्फ टैक्स नहीं होगा, बल्कि हमारी मशावरत से, हमारी इजाज़त से, यानी पासदारान इनकलाब की इजाज़त से ही जो जहाज़ टैंकर वहाँ से गुजरेगा, हमारी इजाज़त के बगैर नहीं गुजर सकेगा। यानी बिल्कुल हर एक के लिए खुली नहीं रहेगी, ये उन्होंने कहा है। हाँ, इसके साथ ये है कि अबनाए जो पासदारान इनकलाब है उनकी जानिब से एक नक्शा भी जारी किया गया, और उस नक्शे के अंदर ये कहा गया कि ये वो रास्ते हैं जिन रास्तों से आप गुजर सकते हैं, और जो बाकी बारूदी रास्ते हैं उन रास्तों से आप ना गुजरें, वगैरह वगैरह। यानी उन्होंने ये कहा है कि हमारी इजाज़त के बगैर, अगर मोटे और अल्फाज में आपके सामने चीज़ रखी जाए, तो यही बनता है कि हमारी इजाज़त के बगैर आप नहीं जा सकते। अब ये सारी चीज़ें आपस में मुतज़ाद है। ये दो तीन चीज़ें मैंने आपके सामने रखी हैं। ये दो तीन चीज़ें मुतज़ाद हैं। एक फरीक और बात कर रहा है, दूसरा फरीक और बात कर रहा है। इवन कि आज सुबह तो डोनाल्ड ट्रंप ने एक वाज़े तौर पर बाकायदा ईरान को धमकी भी दी है, और ये कहा है कि जो मुआहदा आपके सामने रखा गया है, अगर आपने उस मुआहदे के ऊपर दस्तखत ना किए, आप उस मुआहदे के ऊपर ना आए, तो हमारी बहरी, बर्री तमाम फ़ौजें जो हैं, वो आपके गिरदोनवाह में, यानी जो ममालिक गिरदोनवाह के हैं, वहाँ पे मौजूद हैं, और हम दोबारा आपके ऊपर हमला करेंगे और शदीद किस्म का हमला होगा। यानी जो अमेरिका है वो वाज़े तौर पर धमकियां भी दे रहा है, और ये कह रहा है कि आप मुआहदे के ऊपर आएं। मतलब ये है कि ईरान को मुआहदे पर ला रहा है। अच्छा, एक चीज़ जो है वो मैं ज़रूर यहाँ कहना चाहूँगा। हमारे कुछ दोस्त ये कहते हैं कि ईरान की जीत है, हमारे कुछ दोस्त ये कहते हैं कि अमेरिका और इसराइल की जीत है। अब सवाल, अगर हम सहाफ़ती तौर पर इस चीज़ को देखें, यानी जीत किसकी है? मुसलमान, काफिर, इन तमाम चीज़ों से हट कर अगर ये देखें, मैं बजाते खुद ये समझता हूँ, जिस तरह अगर ट्रंप कह रहा है, ट्रंप जिस तरह कह रहा है कि अबनाए हरमज़ भी खुली रहेगी और ईरान को यूरेनियम अफजूदा करने की इजाज़त भी नहीं होगी, अगर ये दो नुकात ऐसे हैं, और लबनान पर हमले भी जारी रहेंगे, अगर ये नुकात ऐसे हैं, तो फिर मेरे ख्याल में अगर तमाम तर चीज़ों को यानी पस पर्दा रखते हुए, जो मजहबी इख्तलाफ हैं, इन तमाम तर चीज़ों को पस पर्दा रखते हुए, तो फिर ईरान की ये शिकस्त तस्वुर की जाएगी। दुनिया इस चीज़ को जीत नहीं मानेगी, दुनिया इस चीज़ को शिकस्त तस्वुर करेगी। वजह यही है कि अगर आपने ये पूरी अपनी क़यादत जो है, ये जो आपकी टॉप लीडरशिप है, तकरीबन 20 रहनुमा ईरान के, जिसमें सुप्रीम लीडर हैं, जिसमें उनमें इंटेलिजेंस चीफ हैं, उसमें आर्मी चीफ हैं, वजीर दिफा, टॉप लीडरशिप, तकरीबन 20 अफराद जो टॉप के थे, आपने वो मरवाए। और वो मरवाने के बाद भी अगर आप उनकी शरायत के ऊपर आकर मुआहदा कर लेते हैं,
تو دنیا تاریخ آپ کو اس چیز کا شکست تسلیم کرے گی کہ ایران نے شکست کھائی اور معاہدے کے اوپر آئے۔ اس چیز کو میرے خیال میں جو جیت ہے اس کے اندر کنورٹ نہیں کیا جائے گا۔ ہاں، ایران یورینیم افزودگی کے حوالے سے اپنی بات منوا لیتا ہے کہ ہم آزاد ہیں، ہم یورینیم افزودہ کریں گے، ہم ابنائے ہرمز اپنی مرضی سے کھولیں گے اور ہم آگے اپنے فیصلے کرنے میں خود مختار ہیں، تو پھر ایران کی جیت کو تصور کیا جائے گا۔ میرے خیال میں یہ ہے، پر یہ اب تک کی صورتحال ہے۔ اب آج جو ہے شام کو ہو سکتا ہے جب تک ویڈیو آپ تک پہنچے، کیونکہ جو امریکہ کا وفد ہے وہ پاکستان کے اندر پہنچے گا، ان کا سیکیورٹی عملہ، ان کا سپورٹنگ عملہ پاکستان کے اندر اسلام آباد کے اندر پہنچ چکا ہے، اور اسی طرح جو ایران کا وفد ہے وہ بھی پاکستان کے اندر پہنچے گا، اور براہ راست جو مذاکرات ہیں وہ ہوں گے، اور 10 نکات جو ہیں وہ رکھے گئے تھے۔ اب ان کے اوپر کیا چیزیں جو ہیں ان کے اوپر اتفاق ہوتا ہے، جو تو آنے والے کچھ گھنٹے جو ہیں وہ اہم ہیں۔ مزید جو چیز اس حوالے سے میرے تک پہنچے گی بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ پاکستان کے جو موجودہ صورتحال ہے اس کے اوپر آ جاتے ہیں۔ عمران خان صاحب نے ان تمام تر چیزوں کو دیکھتے ہوئے، یعنی عمران خان نے جو اس کی پارٹی نے 9 اپریل کو ایک جلسہ رکھا گیا تھا، کیونکہ عمران خان کی حکومت کو گرائے ہوئے 4 سال مکمل ہو چکے تھے جس رجیم چینج کو لایا گیا تھا، تو اسی تسلسل کو آج جو ہے وہ جلسہ رکھا گیا تھا۔ لیکن پھر حکومتی وفد نے جو پاکستان تحریک انصاف کا وفد ہے ان سے ملاقات کی، اور پھر سلمان صفدر صاحب کو عمران خان صاحب کے ساتھ بھیجا گیا ملاقات کے لیے۔ اس کا صرف اور صرف ایک مقصد تھا کہ عمران خان جو ہے جلسہ کی جو کال دی گئی تھی اس کو واپس لے لے پاکستان کی خاطر۔ تو یہ صرف اس حوالے سے بیرسٹر گوہر نے تصدیق نہیں کی، بلکہ جو ہمارے سینئر رپورٹر ہیں، آج میں ان کو سن رہا تھا، ثاقب بشیر صاحب، انہوں نے بھی اس چیز کی باقاعدہ تصدیق کی ہے، اور کچھ اور اہم ترین ذرائع اس چیز کی باقاعدہ تصدیق کر چکے ہیں کہ خان صاحب نے واضح طور پر جلسہ منسوخ کرنے کا کہا، اور یہ کہا کہ پہلے پاکستان اور اس کے بعد پھر عمران خان، اس کے بعد پھر ان کی صحت، باقی تمام تر چیزیں جو ہیں وہ نجی ہیں، پہلے ہم سب کے لیے پاکستان ہے۔ پاکستان کے اندر اگر مختلف وفود آ رہے ہیں، پاکستان کے اندر کچھ اس قسم کے معاملات ہو رہے ہیں جس کی وجہ سے پاکستان کا امیج، اگر جلسہ ہوتا ہے، احتجاج ہوتا ہے، پاکستان کا امیج یعنی سیکورٹی حوالے سے کچھ معاملات جو ہیں وہ خراب ہوتے ہیں، تو پھر پاکستان کا امیج دوسری دنیا میں کچھ اور جا سکتا ہے۔ تو ان تمام تر چیزوں کو دیکھتے ہوئے عمران خان نے واضح طور پر جلسہ منسوخ کرنے کا آرڈر دیا تھا۔ پر سلمان صفدر صاحب کی ملاقات ہوئی، لیکن ملاقات ہونے کے بعد انہوں نے میڈیا پرسن سے کوئی گفتگو نہیں کی، لیکن ذرائع اس چیز کی تصدیق کر رہے ہیں کہ عمران خان کی صحت کے حوالے سے انہوں نے یہ کہا کہ جو آنکھ والا عمران خان صاحب کا معاملہ ہے وہ جوں کا توں ابھی ہے، اس میں کوئی چند فیصد جو ہے اس کے اندر بہتری ہوئی ہے، جبکہ اس سے پہلے جو پیمز کی رپورٹ آئی تھی، جو مختلف میڈیکل رپورٹس، بورڈز کی رپورٹس آتی رہی ہیں، اس کے اندر یہی کہا جاتا رہا کہ عمران خان کی صحت بالکل صحیح ہے، ان کی جو آنکھ والا معاملہ ہے وہ بالکل بہتر ہو چکا ہے۔ لیکن سلمان صفدر صاحب کے مطابق ایسا کچھ نہیں ہے، اس میں بہتری آئی ہے، کیونکہ 3 ڈوز عمران خان صاحب کو آنکھ کی لگائی جا چکی تھی، لیکن اس میں بہتری آئی ہے، لیکن وہ معاملہ، وہ پیچیدگیاں ابھی بھی باقی ہیں، کیونکہ 2 دسمبر کو عظمیٰ خان سے عمران خان کی ایک ملاقات ہوئی تھی، اور اس کے بعد پھر فرینڈ آف کورٹ کی ملاقات ہوئی، اور اس کے بعد پھر اب جو ہے وہ اس سلسلے میں عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے۔ تو بہرحال یہ پاکستان کے اندر کی جو معاملات ہیں وہ یہ ہیں۔ اس حوالے سے اگر مزید کوئی چیز بھی میرے تک پہنچتی ہے تو بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔